बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूँ सईद चौधरी। बलूचिस्तान यकजहती कमेटी की चीफ ऑर्गेनाइजर महरिन बलोच को गिरफ्तार कर लिया गया है। उन्हें किस इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया है, उन्हें कहाँ रखा गया है, क्या बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी की सहूलतकारी के इल्ज़ाम में उन्हें गिरफ्तार किया गया है, और फिर मियाँ नवाज शरीफ साबिक वज़ीर आज़म, 3 दफ़ा वज़ीर आज़म रहे हैं इस मुल्क के और मुस्लिम लीग नून के सरबराह हैं, उनकी मौजूदा हालात में अहमियत जो है वो बढ़ गई है, बल्कि ज़रूरत पड़ गई है उनकी। ये मैं क्यों कह रहा हूँ, आगे जाके इस पर भी बात करेंगे। एक और ख़बर भी है जो हम आपके साथ शेयर करेंगे कि महारंग बलोच ही के कबीले के एक साहब हैं जिन्होंने नवाज शरीफ को एक तोहफ़ा दिया है। वो क्या तोहफ़ा है और वो कौन साहब है, और महारंग बलोच के हवाले से मुख्तलिफ तफसीलात जो हमने इकट्ठी की हैं वो भी आपके गोशगुजार करेंगे। पहली बात तो ये है कि ना महारंग बलोच को गिरफ्तार कर लिया गया है। ये जाफर एक्सप्रेस पे 11 मार्च को हमला हुआ था, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी वालों ने हमला किया था, और फिर हमारी जो फोर्सेस हैं उन्होंने ऑपरेशन किया और 33 जो बीएलए के दहशतगर्द हैं वो जन्नम वासिल हुए। उनकी लाशें जो हैं वो मुख्तलिफ अस्पतालों में पहुँचाई गई और 13 के करीब जो लोग हैं वो ईदी सेंटर वालों को दिए गए, उनको दफना दिया गया काशी कब्रिस्तान में। तो कुछ लाशें जो हैं वो जो सिविल अस्पताल है कोयटा का, वहाँ पड़ी हुई थी। तो वहाँ 5 लाशें जो हैं उन पे ये जो लोग हैं, जत्था जो है महारंग बलोच वाला, ये आया है और उन लाशों को ज़बरदस्ती उठा के ले गया है। फिर इन्होंने वहाँ कोयटा में धरना दे दिया और लाशें रख के बैठ गए। तो फिर एक दिन पहले मैंने अपने व्लॉग में अर्ज़ किया, तो ये कहते हैं जनाब फिर वो बड़ी शेलिंग हुई जनाब, 3 बंदे हमारे मारे गए, 5 लाशें रख के ये बैठे हुए थे वहाँ पे। तो जब वो लवाहकीन जो थे वो जनाब कह रहे थे जनाब हमारी लाशें जो हैं हमारे सुपुर्द की जाएँ, वहाँ की जो ज़िले इंतज़ामिया है वो वहाँ गई है, उन्होंने बात की है, लेकिन महारंग बलोच ने मज़ाहमत की। ज़िले इंतज़ामिया के साथ नेगोशिएशन भी हुई और वो कह रहे हैं कि जनाब जो लवाहकीन हैं, भुरसा जो हैं, इन लाशों के जो दावेदार हैं, वो कह रहे हैं जनाब हमारी लाशें हमारे सुपुर्द की जाएँ, मैयतें हमारे हवाले की जाएँ। लेकिन महारंग बलोच कह रही हैं कि जनाब आप जो है इनको लावारिस करार दे के दफना देंगे। मैं आपको यही बोल रही हूँ, ठीक है, फैमिली यही कह रही है, फैमिली यही कह रही है, आपने जो जिस तरह उनको धमकाया है, वर्गलाया है, ठीक है। एक तरफ तो ये लोग मैयतों के हसूल के लिए एहतजाज कर रहे हैं और जब लवाहकीन के सुपुर्द करने की बात आती है तो कहते हैं हमने उनको लाशें नहीं देनी, आपने इनको डराया है, धमकाया है। और भाई लापता या लावारिस करार देके कैसे उनको दफनाया जा सकता है जब उनके लवाहकीन जो हैं जिन्होंने शिनाख्त कर ली हुई लाशें वो सामने आ गए हुए हैं। और दूसरी बात यह है कि आपको किसने ये इख्तियार दिया है कि सिविल अस्पताल के मुर्दा खाने पे हमला करें और वहाँ से जो लाशें हैं वो निकाल के ले जाएं। और फिर पुलिस ने ऑपरेशन किया और महारंग बलोच समेत कई जो मुजाहरीन थे उनको गिरफ्तार कर लिया गया और वो जो लाशें हैं वो बाजियाब करवा ली गई और उनके लवाहकीन के सुपुर्द कर दिया गया। ये जो कमिश्नर है ना कोयटा के, हमजा शफकात, वो ये कहते हैं कि जनाब जो बलूचिस्तान यकजहती कमेटी है इसके कायदीन के साथ जो लोग कुछ आए हुए हैं मुसल्ला लोग हैं उन्होंने फायरिंग भी की है और उस फायरिंग के नतीजे में 2 मजदूर और 1 अफगान शहरी जो है वो हलाक हुए वहां पे। ये कह रहे हैं जनाब 3 बंदे जो हैं ये पुलिस की फायरिंग से जो हैं वो हलाक हुए हैं। वो कह रहे नहीं, इनके पास मुसल्ला लोग हैं, उनकी फायरिंग से। ज़ाहिर है मुज़ाहमत जिस तरीके से ये कर रहे हैं। और दूसरी बात ये है कि ये खातून जो है इसको आलमी मीडिया पे ह्यूमन राइटिस्ट के तौर पे पेंट किया जा रहा है, जनाब हकूक़ इंसानी के लिए जदोजहद कर रही है। वो एक माइकल गूगल मैन है, उन्होंने जनाब कहा है कि जनाब इनको वो तो नामजद किया जा चुका है नोबेल प्राइज़ के लिए और फिर ये टाइम मैगजीन अवार्ड भी मिल चुका हुआ है इस खातून को इसके हवाले से। ये अब समझ नहीं आ रही कि ये खातून जो है जो मकतूल हैं, जो जाफर एक्सप्रेस के मुसाफिर थे जो कत्ल हुए हैं, उनके लिए आवाज़ बुलंद कर रही है, उनके लिए एहतजाज कर रही है। वो उन लोगों के लिए एहतजाज कर रही है जिन्होंने उनको कत्ल किया है। इससे पहले भी जब वो मछवारा वाक़या पेश आया था, हमला हुआ था, उस वक्त भी ये जो बीबी है ना इसने इसी तरह का काम किया था। लाशों के हसूल के लिए ये इसी तरह सरगर्मी अमल हुई थी। अब भी ये जो बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी के लोग हैं
मुस्तनद इतलात के मुताबिक वो लोग थे जिन्होंने हमला किया था, जिनमें से 33 लोग जो है वो मारे गए। अब ये कहती हैं उनकी लाशें जो हैं उनके लवाहकीन के सुपुर्द करें, वो आए पहचान लें, वो तो इनकार ही नहीं कर रहे। सरफराज भुट्टी साहब जो हैं वज़ीर आला बलूचिस्तान के, उन्होंने भी ये कहा है कि जब हम लवाहकीन के हवाले करेंगे और जो दफनाए गए हैं, जिसके हवाले से कल मैंने जिक्र किया था, बीबीसी वाले कहते हैं जनाब वहाँ तो कोई तख्तियाँ कोई नंबर शंबर नहीं लगे हुए, उनकी कब्रों पे कब्रें वाक़ई वहाँ मौजूद हैं, और वो कहते हैं ईदी सेंटर वाले कहते हैं जनाब हमने तो वो दफनाए नहीं है। वो पता नहीं किस ईदी सेंटर से उन्होंने राब्ता किया है, कहाँ से उनको इन्फॉर्मेशन मिली है, वो नाम तो किसी का बता नहीं रहे बीबीसी वाले। और दूसरी बात ये है कि ये जो एहतजाज कर रही हैं जनाब कि लाशें वापस की जाएं, और वो जो इसके अपने ज़िला में कल्लात में, ये बीबीजे कल्लात से है, कल्लात में जनाब कल 22 मार्च को जनाब 4 पंजाबी मजदूर जो हैं वो गोलियां मार के शहीद कर दिए गए। बीएलए की कार्रवाई है। और फिर नोशकी पे पुलिस मोबाइल जो है नोशकी में, उस पर हमला किया गया, और वो जो पंजाबी मजदूर थे 4 बेचारे, वो सादकाबाद के रहने वाले हैं, और वो ज़िला कल्लात का इलाका है मंगचर, वहाँ उनको वो है शहीद किया गया है। अब बीबी जो है ये जनाब उनके लिए, अच्छा एक मरतबा इसने अफसोस का इज़हार भी नहीं किया, जो मुसाफिर जाँ बहक हो गए हैं, या जो मुसाफिरों की आज़ादी के लिए लड़ते हुए जवान शहीद हुए हैं, उनके लिए इसने एक मरतबा अफसोस का इज़हार भी नहीं किया। वो किसी के बच्चे नहीं, वो किसी के बेटे नहीं, किसी के भाई नहीं, जो वहाँ शहीद हुए हैं। और एक साहब जो है वो एक बता रहे थे, वो जो इंटरव्यू किए गए हैं जो लोग मुसाफिर थे, वो कह रहे थे जनाब एक बंदे ने कहा मेरी 5 बच्चियाँ हैं, मुझे ना मारे, और सबसे पहले उसे कत्ल किया गया। अब जो ये डॉक्टर माहरिन बलोच साहबा हैं, ये इन्होंने एक मजलूमियत का लबादा उड़ा हुआ है। ये कहते हैं कि जनाब मेरा बाप जो है ये लापता हो गया जनाब, और फिर उसे शहीद कर दिया गया, और वो सफ़ेद कपड़ों में मलबूस था और उसके कपड़े फटे हुए थे, बड़ी बुरी हालत थी, मेरा दिल फट गया देख के अपने वालिद को। क्या माहरिन बलोच के वालिद अब्दुल गफ्फार लांगू की मैयत जो है वो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी ने इनके हवाले की थी। वो उसी तरह मिली थी जैसे लापता अफराद की मिलती है, और वो लापता नहीं थे। ये मेरे ख्याल जुलाई 2011 की बात है, जब उनकी मैयत जो है या लाश जो है इन लोगों को मिली थी, जिनको देख के कहते हैं मेरा दिल फट गया जनाब, उनके कपड़े फटे हुए थे वगैरह वगैरह। वो एक आपको याद होगा कि एक अब्दुल कदीर बलोच साहब थे। अब्दुल कदीर बलोच के बारे में भी ये जनाब मीडिया जो कहता है, आलमी मीडिया जनाब उन्हें हुकूक इंसानी का अलमबरदार बना के पेश कर रहा है। 2012 में अब्दुल कदीर बलोच, जिन्हें उर्फ़े आम में मामा कदीर कहा जाता है, उनके बेटे थे लापता, जलील उनका नाम था। वो 2012 में मुर्दा हालत में पाए गए थे, और फिर इन्होंने एहतजाज शुरू किया था। 2013 में इन्होंने लापता अफराद के लवाहकीन के साथ मिलके एहतजाजी सफ़र शुरू किया था, और 2000 किलोमीटर के करीब इन्होंने फासला तय किया था। इस्लामाबाद में भी आए थे, मुख्तलिफ शहरों में भी गए थे, ये इस हवाले से लापता अफराद के हवाले से जो उजागर करने के लिए ये इशू जो है, तो वो उन्होंने एक बयान दे रखा है, वीडियो पैगाम है उनका, और वो रिकॉर्ड में मौजूद है मामा कदीर का। वो ये कहते हैं कि जो माहरिन बलोच के वालिद थे अब्दुल गफ्फार लांगू, वो जनाब बीएलए के रुकन थे, और बीएलए के जो मुख्तलिफ जत्थे थे आपस में, या जो मुख्तलिफ ग्रोह हैं उसके अंदर बीएलए के, उनके बाहमी झगड़े में वो मारे गए थे। अब ये कह रही है जनाब वो लापता हो गए थे, वो मजलूम है। अब अब्दुल गफ्फार लांगू जो हैं उनकी तस्वीरें मौजूद हैं, उन्होंने गन उठाई हुई है, और वो जो गन है वो रूसी साख्ता स्नाइपर गन है, जिसकी मालियत जो है ना, ये कहती है मैं बड़ी गरीब हूँ, मेरी अम्मा ने कपड़े बेच दिए थे जनाब मेरी तालीम के लिए, पहले साल दाखिले के लिए। तो वो जो गन है उसकी कीमत $6000 है सर, जो उसने उठाई हुई थी। वो एक आम आदमी के पास इतनी महंगी गन जो है वो कहाँ से आ गई? ये जो मामा बलोच है, ये कोई आम हुकूक इंसानी के नमदार नहीं थे, बल्कि इसी तरह जैसे माहरिन बलोच है इसी तरह के वो थे। फिर ये इन्होंने एक दफ़ा कराची से बाहर जाने की कोशिश की तो इनको रोक लिया गया, लेकिन बहरहाल 2015 में ही इन्हें बाहर जाने की इजाज़त दे दी गई। 2018 में ये भारत में पाए गए। ये देखिएगा, भारत से टांडे ज़रूर मिलते हैं जाके। ये भारत में पाए गए, और वहाँ जनाब इन्होंने कोई इंटरव्यू दिया किसी मीडिया हाउस को,
اور وہ انہوں نے وہاں کے کہا جناب بھارت جو ہے نا وہ جناب ہمیں ہتھیار دے، مجھے ہتھیار دے، میں نے اپنے دشمن مارنے ہیں، یہ کہنا وہاں پہ ماما قدیم وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے والد جو تھے غفار لانگو وہ BLA کے رکن تھے، یہ کہہ رہی ہیں جناب انہیں لاپتہ کیا گیا تھا۔ اچھا دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے ایک مظلومیت کا لبادہ جو ہے وہ اوٹ رکھا ہوا ہے، وہ یہ کہہ رہی ہیں جناب آپ نے ان کی ویڈیو دیکھی ہوگی جناب، پہلے سال داخلے کے لیے MBBS میں پہلے سال داخلے کے میری ماں نے اپنے کپڑے بیچے تھے، اور دوسرے سال داخلہ دینے کے لیے داخلہ فیس کے لیے یا فیس دینے کے لیے انہوں نے اپنا زیور بیچا تھا۔ میری والدہ نے فرسٹ ایئر کی فیس دینے کے لیے اپنے کپڑے بیچ دیے، سیکنڈ ایئر کی فیس دینے کے لیے جو گھر میں جیولری تھی وہ بیچنا تھا۔ کسی صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ جناب بجائے اس کے کہ ان کی والدہ اپنے کپڑے فروخت کر دیں اپنی بیٹی کی فیس دینے کے لیے، وہ اپنے شوہر کی وہ گن کیوں نہیں انہوں نے فروخت کی جس کی مالیت جو ہے وہ $6000 ہے۔ بہرحال چلو یہ تو الگ بات ہے، اور یہ جو بلوچستان والے یہ شور مچاتے ہیں جناب ہمیں حقوق نہیں دیتے ہیں، ہمارے بچوں کی ایجوکیشن کا بڑا مسئلہ ہے، یہ مسئلہ ہے وہ مسئلہ ہے۔ پاکستان میں بلوچستان کے سوا کوئی صوبہ، خاص طور پہ چلو میں پنجاب کی بات کر لیتا ہوں، وہاں کے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ یہ سوچ سکتے ہیں کہ وہ FSC میں 67% یعنی 67% نمبر لیں اور انہیں میڈیکل کالج میں داخلہ مل جائے۔ یہ 2015 میں میرے خیال 14-15 میں جب یہ ان کا داخلہ ہو گیا ہے، وہاں انہوں نے داخلہ لیا بولان میڈیکل کالج میں، تو اس وقت پنجاب میں میرٹ میرے خیال 87 سے راؤنڈ اباؤٹ 87 سے 88، اس وقت 94 سے تجاوز کر گیا وہ داخلہ میڈیکل کالجز کا۔ تو ان کے کتنے نمبر تھے وہ داخلہ فارم اب آپ کو دکھا رہے ہیں اسکرین پہ، ان کے FSC میں 67% نمبر تھے اور ان کو وہاں داخلہ مل گیا۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ میری اماں نے کپڑے فروخت کیے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آج بھی اگر آپ بولان جو ہے میڈیکل کالج اس کی ویب سائٹ پہ جائیں، فیس اسٹرکچر جو ہے وہ اس کو سرچ کریں تو وہ لکھا ہوا آ جائے گا کہ وہ کتنی فیسیں اس کی۔ وہ جناب 5000 جو ہے نا 5000 روپے سالانہ ہاسٹل کی فی ہے۔ چلو اس میں جو ہے وہ میس کی فیس شاید میں بھی الگ ہو، لیکن ہاسٹل میں 1 سال رہنے کے لیے آپ کو 5000 روپے دینا پڑتا ہے، وہ ہاسٹل الگ کر لیں۔ جو دوسری کالج کی فیس ہے اس میں جناب ایڈمیشن فیس جو ہے وہ 10,000 روپے ہے پہلے سال، اور پھر اکیڈمک فیس جو ہے 1 سال کے لیے 5000 روپے ہے، اور پھر وہ کوئی ویلفیئر فیس بھی لیتے ہیں، وہ کہتے ہیں ویلفیئر پہ استعمال ہوتی ہے، 10,000 وہ ہے، یعنی کہ پہلے سال ان کو 25,000 روپے 1 سال کے لیے ادا کرنا پڑتا ہے۔ اور وہ کون سے کپڑے تھے والدہ محترمہ کے جو 25,000 میں فروخت ہو گئے اور ان کی فیس ادا ہو گئی؟ یہ تو 25,000 جو ہے وہ جو 1 ماہ کی فیس جو ہے وہ 2,000 کے راؤنڈ اباؤٹ بنتی ہے، 2,000 سم تھنگ، تو کیا 2,000 روپے فیس بھی ادا کرنے کے لیے قابل نہیں تھی؟ اور پھر اس کے بعد جو ہے 3rd ایئر 4th ایئر اس میں تو فیس اور کم ہو جاتی ہے، وہ ایڈمیشن فیس ویسے نکل جاتی ہے بیچ میں، اور یہ کہہ رہی ہیں جناب پھر اگلے سال داخلے کے لیے جو فیس کے لیے مجھے جناب میری والدہ جو ہے اس کو زیور بیچنا پڑا تھا۔ اگر ان کی گفتگو سنیں نا، وہ ویڈیو دیکھیں اگر، تو ایک دفعہ تکلیف ضرور ہوتی ہے، ظاہر ہے بیٹی ہے یار، کہ جناب یہ بڑا اس پہ ظلم ہوا ہے اور یہ یتیم ہو گئی تھی اور بڑی مشکل سے انہوں نے اپنی پڑھائی جو ہے اسٹڈی جو ہے وہ جاری رکھی، لیکن کچھ ایسی اطلاعات بھی ایسی انفارمیشن ہے کہ جناب ان کی جو فیس وغیرہ تھی وہ معاف ہو گئی ہوئی تھی، بلکہ سرکار ان کو سپورٹ کر رہی تھی۔ اچھا اس کے بعد جو پنجاب میں اگر کسی نے ہاؤس جاب کرنی ہو MBBS کے بعد، تو بہت کم سٹوڈنٹس ایسے ہیں جن کو وظیفہ ملتا ہے، جو کچھ پیسے ملتے ہیں۔ زیادہ تر جو لوگ ہیں وہ فری کھاتے میں ہاؤس جاب کرتے ہیں، بلکہ بڑے اسپتالوں میں جیسے سروسز اسپتال ہے یا نشتر اسپتال ہے یا نیو اسپتال ہے، وہاں ہاؤس جاب کرنے کے لیے اگر کسی کو اجازت ہی مل جاتی ہے تو وہ اس کو اپنی مراج سمجھتے ہیں، اور وہاں ان کو ہاؤس جاب کے دوران بھی پیسے ملتے رہیں جو وہاں ملتے ہیں۔ اب یہ پتہ چلا ہے کہ وہاں یہ پوسٹ گریجویشن کر رہی ہیں، اور وہاں کی حکومت جو ہے وہ پالیسی کے مطابق پوسٹ گریجویشن کرنے والے اسٹوڈنٹس کو وہ 70,000 کے قریب ماہانہ جو ہے وہ وظیفہ دیتی ہے، تو وہ وظیفہ لے رہی ہیں یہ خاتون۔ ان کا ایک بھائی جو ہے وہ سرکاری ملازم ہے،
لیکن ہمدردی ان کی جو ہے وہ دہشت گردوں کے ساتھ ہے، اور ان کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ان کی جو میتیں ہیں وہ ان کے لواحقین تک پہنچانے کے لیے یہ دھرنا دے کے بیٹھی ہوئی تھی۔ اب ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے، تو میرا تو خیال یہ تھا کہ شاید انہوں نے بی ایل اے والوں کو فیسیلیٹیٹ کیا ہے۔ ظاہر ہے جو دہشت گرد مارے گئے ہیں ان کے لیے جو میدان میں نکلتا ہے، ان کی لاشوں کو ریکور کر کے ان کی میتیں ان کے لواحقین کے سپرد کرانے کے لیے جو کردار ادا کرتا ہے، تو وہ ان کا فیسیلیٹیٹر ہی ہوا نا۔ میرا خیال تک شاید بی ایل اے کی سپورٹ کرنے کے الزام میں یا اس طرح کے معاملات، یا پھر جو تانے بانے ملتے ہیں جا کے بھارت کے ساتھ ان لوگوں کے، اور پھر بی ایل اے کے بھی ان لوگوں کے ساتھ ملتے ہیں، پھر فنڈنگ کا بھی معاملہ ہے، پھر جو عالمی میڈیا ہے وہ اس خاتون کو جس طریقے سے حقوق انسانی کے لیے اسٹرگل کرنے والی خاتون کے طور پہ پیش کر رہا ہے، تو میں بھی اس الزام میں، دہشت گردی کے الزام میں یا دہشت گردوں کی سہولت کاری کے الزام میں ان کو گرفتار کیا گیا ہو۔ لیکن وہ کہتے ہیں نا، میں نے جب پتہ کیا، وہ کہتے ہیں جناب ہودا پہاڑ نکلا چوہا۔ اب پتہ یہ چلا ہے کہ جو خاتون ہے نا مہرنگ، ان کے ساتھ 4 اور خواتین جو ہیں وہ بھی گرفتار ہوئی ہیں، اور ان 5 خواتین کو 3 MPO کے تحت امن عامہ میں رکاوٹ ڈالنے، امن عامہ خراب کرنے کے الزام میں ان کو 1 ماہ کے لیے نظر بند کر دیا گیا اور کوئٹہ جیل ان کو منتقل کیا گیا ہے۔ یہ ہے پوری سٹوری آج کے دن کی۔ دوسرا جو میں نے عرض کیا ہے کہ کلات میں جو 4 پنجابی مزدور شہید کیے گئے ہیں، بی ایل اے نے گولیاں ماری ہیں انہیں، تو وہ کلات ان کا بھی ضلع ہے۔ کیا یہ محض اتفاق ہے کہ جناب کلات میں یہ واردات ہوئی ہے پنجابیوں کے ساتھ، جب یہ کوئٹہ میں بیٹھی ہوئی تھی اور پولیس والے جو ہیں ان کو اٹھانے کی کوشش کر رہے تھے، رستہ کلیئر کروانے کی کوشش کرتے، ان سے لاشیں جو ہیں وہ بازیاب کروانے کی کوشش کر رہے تھے۔ تو اور دوسری جو بات میں نے عرض کی ہے نا کہ جناب نواز شریف صاحب جو ہیں ان حالات میں ان کی اہمیت بڑھ گئی ہے، اہمیت نہیں بلکہ ضرورت پڑ گئی ہے، یہ میں کہہ رہا ہوں۔ ایک تو یہ ہے کہ جو میں نے شروع میں بتایا کہ جو لانگو قبیلہ، یہ لانگو قبیلہ سے تعلق، لانگو بلوچ ہیں، مہرنگ بلوچ صاحبہ جو ہیں، تو ان کے قبیلے کے ایک رہنما نے، سرکردہ شخصیت نے میاں نواز شریف سے ملاقات کی ہے اور انہیں وہ چادر کا تحفہ دیا ہے جو بلوچی چادر ہوتی ہے۔ یہ لانگو قبیلے کے کون صاحب ہیں جنہوں نے نواز شریف کو یہ تحفہ دیا ہے؟ یہ جناب کل کے ولاگ میں نے عرض کیا تھا کہ 21 تاریخ کو جو سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے صدر ہیں اور جو بلوچستان ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کے صدر ہیں، ان کی ملاقات ہوئی تھی نواز شریف کے ساتھ، اور انہوں نے یہ درخواست بھی کی تھی جناب بلوچستان کے حوالے سے سیاستدانوں کو ایک میز پہ لانے کے لیے آپ اپنا کردار ادا کریں۔ تو یہ جو صاحب ہیں بلوچستان ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کے صدر، ان کا نام ہے جناب عطا اللہ لانگو۔ عطا اللہ لانگو صاحب انہی کے قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں، اور انہوں نے نواز شریف کو جو ہے وہ چادر جو ہے وہ تحفے میں دی ہے، بلکہ اڑائی ہے۔ اور دوسرا، مولانا فضل رحمان صاحب نے ایک ٹی وی چینل پہ گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب تو جناب بالکل ہی خاموش ہو گئے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ وقت کا تقاضا ہے کہ انہیں یہ خاموشی جو ہے یہ توڑنی ہوگی۔ معاملات وہ کہتے ہیں بہت خراب ہو گئے ہیں، بلوچستان کی، خیبر پختونخوا کی صورتحال آپ کے سامنے ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف ایک سینئر اور معتبر سیاستدان ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جناب ان کے ساتھ اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن یہ ماننا پڑے گا کہ وہ سینئر سیاستدان ہیں اور معتبر سیاستدان ہیں۔ انہوں نے بھی یہ مطالبہ کیا ہے کہ خاموشی توڑ کے نواز شریف صاحب جو ہیں انہیں اپنا کردار جو ہے وہ ادا کرنا چاہیے۔ اللہ کرے کہ تمام سیاست دان جو ہیں متحد ہو کے یہ اس مسئلے کا جو کوئی حل ہے وہ تلاش کر سکیں۔ حل تو موجود ہیں، لیکن اس کی راہ میں رکاوٹیں ڈالنے والے، روڈیں ٹکانے والے بہت سارے لوگ ہیں، ان میں پی ٹی اے والے لوگ بھی شامل ہیں۔ جو گنڈا پور صاحب باتیں کرتے پھر رہے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں، اور وہ جو جیل میں بیٹھا وہ شخص ہے، وہ جس طرح کے بیانات دے رہا ہے اس کو اور کوئی فکر نہیں، نہ اس کی بہن کو کوئی فکر ہے، بس اس کو فکر یہ ہے کہ جناب میرے ساتھ یہ جناب جیل میں برا سلوک ہو رہا ہے، میری بیوی کے ساتھ ملاقات نہیں کروائی جا رہی، اور جناب جو عدالتیں ہیں ان کو اس طرح
کھل کھیلنے کا موقع نہیں دیا جا رہا ہے، جیسے یہ عدالتیں اس طرح کا کردار ادا نہیں کر رہی. گڈسو سی یو والا جو کردار ہے وہ عدالتیں جناب کردار ادا نہیں کر رہی. ان کو یہ تکلیف ہے. ان کو ملک میں کیا ہو رہا ہے، کہاں آگ لگی ہوئی ہے، کہاں جو ہے لوگ نکلے ہوئے ہیں، اس کی کوئی فکر نہیں. مذمت تک نہیں کرتے یار، وہ افسوس کا اظہار تک نہیں کرتے. اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے بھی علاقے کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.